बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वकास खान ऑफिशियल से वकास खान आपकी खिदमत में हाजिर है। कुछ अर्सा कबल पाकिस्तान की टीम के बॉलिंग कोच सकलेन मुश्ताक ने एक जुमला कहा था कि कुदरत का कानून है। उसको बहुत मजाक का सामना करना पड़ा उस जुमले को। हमने ये मजाक उड़ाया और टीम की कारकर्दगी देखकर बार बार वो जुमला जो है वो तनकीद का निशाना बनता चला आ रहा है। लेकिन आज मुझे इस जुमले का यानी हकीकी मायनों में मतलब समझ आया और जब मैंने वाक़या देखा तो वाकई में लगा कि कुदरत का कानून है। आज आप सब जानते हैं कि दानिया शाह को रिमांड के लिए सिटी कोर्ट पेश किया जाना था। सुबह सुबह हम निकले और सिटी कोर्ट का रुख किया। सिटी कोर्ट में सिक्योरिटी आज मामूल से कुछ ज़्यादा थी क्योंकि कराची बार के इंतखाबात थे। बाहर पुलिस वालों के साथ कुछ देर तक गपशप होती रही तो उस दौरान कुछ पुलिस वालों ने कहा कि ये खातून कौन हैं, सुबह से 10 चक्कर लगा चुकी हैं लेकिन हम इनको अंदर जाने नहीं देंगे। एक पुलिस कांस्टेबल मेरे सामने आया, उन्होंने कहा कि ये दानिया शाह की वालदा हैं। जब मैंने गौर किया तो वाकई लगा कि ये दानिया शाह की वालदा है और सड़क पर सिटी कोर्ट के बाहर सड़क पर ऐसे घूम रही थी कि कहीं से उनको कोई आसरा मिले और उनको अंदर जाने की इजाज़त दी जाए ताकि वो अपनी बेटी दानिया शाह से मुलाकात कर सकें। लेकिन सुबह से लेकर तकरीबन 2 बजे तक मैंने तवातर से उनको देखा और उसी तरह सड़कों पर कभी एक गेट पर कभी दूसरे गेट पर तीसरे और चौथे गेट पर पैदल घूमती रहीं लेकिन उनको अंदर जाने की इजाज़त न मिल सकी। बाद अज़ां मैंने उनसे इंटरव्यू भी लिया जो कि मेरे यूट्यूब पेज पर पड़ा हुआ है, आपने देख लिया होगा। मेरे चैनल पर मैं डाल चुका हूँ, वो डालने की दोबारा ज़रूरत तो नहीं है। लेकिन हाँ, ये कह रही थी कि बहुत जुल्म हो रहा है, उनकी बेटी के साथ जुल्म हो रहा है और उनके साथ जुल्म हो रहा है। और जब मैंने पूछा कि जुल्म कौन कर रहा है और डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के साथ जो हुआ वो क्या था, तो कह रही थी वो भी जुल्म हुआ है और कहा यह जा रहा है कि सारा का सारा खेल जायदाद का है। लिहाजा ये तो बाहर की कार्रवाई थी जो मैंने आपको सुनाई। अब कुदरत का कानून देखें कि अदालत के अंदर क्या हुआ। अदालत के अंदर दानिया शाह भी कभी एक अदालत, कभी दूसरी अदालत, कभी तीसरी अदालत, यानी कोई अदालत ना उनको रिमांड पे पुलिस के हवाले कर रहा था ना ही उनको जेल भेजा जा रहा था। पहली अदालत जब उनको पहुंचाया गया जहां पर FIA ने अदालत से अर्ज़ की कि हमें रिमांड दिया जाए ताकि हम मज़ीद तफ्तीश कर सकें। अदालत ने कहा हमारा तो ये इलाका ही नहीं है, जिस इलाके में वीडियो बनी उस इलाके में इनको पेश किया जाए। वो थाना जो है, वो इलाका मजिस्ट्रेट जो है वो इनको या रिमांड देगा या जेल भेजेगा। लिहाजा तफ्तीशी अफसर ने दानिया शाह को वहाँ से लिया और फैमिली कोर्ट चले गए क्योंकि आज उनको लाजमी रिमांड लेना था क्योंकि वक्त कम था और जितना मयाद था अपने पास एक कस्टडी रखने का वो पूरा हो चुका था। लिहाजा तफ्तीशी अफसर दूसरी अदालत का रुख करते हैं, फैमिली कोर्ट का रुख करते हैं और फैमिली कोर्ट में वो फिर इस्तदा करते हैं कि हमें इनका रिमांड चाहिए। फैमिली कोर्ट ने भी इनकार किया और कुदरत का एक बार फिर ऐसा कानून सामने आया कि उनको तीसरी अदालत ले जाया गया। इसी में तकरीबन 3-4 घंटे बीत जाते हैं और बिलाखिर तीसरी कोर्ट जो कि गुलशन इकबाल थाने की कोर्ट है वहाँ पर ले जाया गया और अदालत ने मुलजिमा यानी दानिया मलिक को अदालती रिमांड पर जेल भेजने का हुक्म दे दिया। इसके साथ साथ अदालत ने FIA को ये कहा कि अगर आपको तफ्तीश करनी है मज़ीद तो जेल जाकर आप तफ्तीश कर सकते हैं, इसमें कोई रोक टोक नहीं होगी। अब ये कुदरत का निज़ाम आप देखें कि बाहर वालदा अपनी बेटी से मुलाकात के लिए दर दर की ठोकरें खा रही हैं तो अंदर दानिया शाह अदालत की राहदारियों में दर दर की कभी एक अदालत तो कभी दूसरी अदालत तो कभी तीसरी अदालत। ये था वो सकलेन मुश्ताक का कुदरत का कानून जो कि आज हकीकी मायनों में हमने ख़ुद देखा। अंदर दानिया शाह ने कमरा अदालत में जो बयान दिया उसमें कहा गया कि वीडियो मैंने वायरल नहीं की। ऐसा ही होगा, वीडियो उन्होंने वायरल नहीं की होगी, लेकिन दानिया शाह का एक बयान जो कि सोशल मीडिया पर उन्होंने ख़ुद वायरल करवाया जिसमें उन्होंने कहा था कि मेरे पास डॉक्टर आमिर लियाकत मरहूम की वीडियोज़ हैं, मैं भी वायरल कर सकती हूँ। वो वीडियोज़ दानिया शाह ने अपने पास रखी हुई थी। उसके बाद इनकी वालदा से मैंने सवाल भी किया कि आपने जो कहा था कि कुछ करोड़ों रुपए हैं जो कहीं से आए और पता नहीं कहाँ गए, तो उसके बारे में आप क्या कहेंगी। जबकि उनके वकील साहब उनको मुसलसल रोकना चाह रहे थे, रोकने की कोशिश कर रहे थे कि आप अभी कुछ ना बोलें, लेकिन वो बोलती चली गई क्योंकि एक माँ है, माँ बिलाखिर माँ ही होती हैं, वो
صرف اور صرف چاہ رہی تھی کہ کہیں نہ کہیں سے کوئی آسرا بنے، کوئی اشارہ ملے تاکہ وہ کمرہ عدالت تک پہنچ سکے، عدالت کے گیٹ سے اندر جا کر اپنی بیٹی سے جگر کے ٹکڑے سے مل سکے۔ لیکن پولیس نے ان کی تمام تر کوششیں ناکام کرا دیں اور آج وہ بیٹی سے ملنے سے قاصر رہیں۔ جب سے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ دانیہ شاہ کو حراست میں لیا گیا ہے، تب سے ان کی والدہ ان سے ملاقات نہ کر سکیں، لیکن پریشان تھیں، دانیہ شاہ بھی پریشان تھیں اور مسلسل ان الزامات کی تردید کر رہے ہیں یہ دونوں کہ یہ الزامات بے بنیاد ہیں۔ انہوں نے ویڈیوز وائرل نہیں کی، یہ تحقیقات کے بعد یہ چیزیں سامنے آئیں گی، لیکن اب تک کی جو تحقیقات ہیں وہ بہت ہی عجیب سی ہیں، اور اس میں ایف آئی اے پرجوش ہے، ایف آئی اے مثبت معاملات چلا رہی اور کہہ رہی ہے کہ ہمارے پاس شواہد ہیں اور دانیہ شاہ کے ہی موبائل سے یہ معاملات ہوئے ہیں، لہٰذا ہم مزید تحقیقات آگے بڑھاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وکلاء یہ کہتے ہیں کہ اس کیس میں اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے، یہ اس نوعیت کا پہلا کیس ہوگا۔ اگر یہ ثابت ہوتا ہے اور ٹرائل میں جا کر آگے چیزیں جو ہیں مثبت پیرائے میں چلتی ہیں اور یہ چیزیں ثابت ہو جائیں، کم از کم 10 سال کی سزا ہو سکتی ہے۔ تو یہ ایک نیا ٹرینڈ ہے، نئی چیز ہے پاکستان کی عدالتوں میں، سائبر کرائم ایکٹ ہے، اور دیکھتے ہیں آگے کہاں تک معاملات چلتے ہیں۔ لیکن بالآخر آج ہم نے جو دیکھا عدالت کے باہر، عدالت کے اندر، وہ احوال میں نے آپ کو سنایا کہ ہوا کیا، اصل میں معاملہ تھا کیا۔ یعنی ماں اور بیٹی ایک دوسرے کو ملنے کے لیے ترس گئے، لیکن قدرت کا ایسا نظام تھا کہ یہ ان کو ملاقات نہیں ہونے دی جا سکی اور ایک جھلک بھی ایک دوسرے کی نہیں دیکھ سکے۔ آگے دیکھتے ہیں معاملات کس نہج تک پہنچتے ہیں۔ دانیہ شاہ جیل چلی گئی ہیں، خواتین جیل ان کو پہنچایا گیا ہے۔ اب ہوگا یہ کہ اب جا کر دانیہ شاہ کی یا دانیہ ملک کی جانب سے وکلاء جو ہیں وہ ضمانت کے لیے درخواست دائر کریں گے اور عدالت سے کہیں گے کہ ضمانت دی جائے، اور ضمانت لینے کے بعد دانیہ کو مسلسل پیشیوں میں عدالت اور ایف آئی اے کے سامنے پیش ہونا پڑے گا۔ اس کے بعد شواہد عدالت کے سامنے رکھے جائیں گے اور شواہد کے بعد ہی عدالت جا کر اس کیس کا فیصلہ سنائے گی۔ بنیادی طور پر یہ مقدمہ ڈاکٹر عامر لیاقت کی بیٹی دعائے عامر کی جانب سے درج کیا گیا تھا، اور ایف آئی اے میں کچھ عرصے تک مسلسل ایک جنگ چلتی رہی، ان کی جانب سے پیش ہوتے رہے اور چیزیں پیش کرتے رہے، اور بالآخر وارنٹ گرفتاری نکلے دانیہ ملک کے، اور وارنٹ نکلنے کے بعد ان کو ایف آئی اے نے حراست میں لیا لودھرا سے راہداری ریمانڈ لے کر کراچی منتقل کیا گیا۔ کراچی میں آج عدالت کے روبرو پیش کیا گیا اور عدالت نے ان کو جسمانی ریمانڈ پر جیل بھیج دیا، اور اب ایف آئی اے عدالت میں چالان جمع کرائے گی۔ اس کیس کا چالان کیا آتا ہے، جو بھی آتا ہے آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔